हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हमने इस पिछले वीडियो में आदम अलैहिस्सलाम का पूरा किस्सा देखा था। अब आज की इस वीडियो में हम लोग नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में देखेंगे। नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा हम लोग देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो व्यूअर्स, नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या कुरान में कुछ इस तरह शुरू होता है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा, तो उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, मुझे तुम्हारे बारे में बड़े दिन के अजाब का डर है। यहाँ पर नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमा रहे हैं कि अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। तो ये जो तौहीद है, तौहीद आज नहीं है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से नहीं आया है। तौहीद का हुक्म नूह अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम जब से ही दिया जाता है कि सिर्फ़ एक खुदा है, उसकी इबादत करो, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। तौहीद के बारे में पूरी वीडियो मैंने बताई थी। अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिए। तो तौहीद का हुक्म नूह अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ये आज नहीं दिया गया है। मुझे तुम्हारे बारे में बड़े दिन के अजाब का डर है। तो जो इनके कौम के सरदार थे, जो बादशाह थे, वो कौम के सरदार जो थे, वो कहने लगे कि हम तुम्हें खुली गुमराही में देखते हैं। वो नूह अलैहिस्सलाम को ही उल्टा कहने लगे कि तुम गुमराह हो चुके हो, हम तुम्हें गुमराही में देखते। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए कौम, मुझ में किसी तरह की गुमराही नहीं है, बल्कि मैं परवरदिगार इल्म आलिम का पैगंबर हूँ। परवरदिगार मतलब मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ। और फिर वो कहने लगे कि मैं तुम्हें अपने रब की पैगामात पहुंचाता हूँ, अपने रब का हुक्म तुम तक पहुंचाता हूँ और तुम्हारी भलाई चाहता हूँ। और मुझको अल्लाह की तरफ से ऐसी बातें, ऐसा इल्म अता किया गया है जिससे तुम बेखबर हो, जो तुमको नहीं पता है। यानी कि जो इल्म नबियों को दिया जाता है, जो गैब का इल्म नबियों को होता है, वो उनके खुद का नहीं होता है, अल्लाह की तरफ से दिया जाता है। किसी नबी के पास गैब का इल्म नहीं होता है, वो अल्लाह की तरफ से दिया जाता है। यहाँ पर कह दिया गया है कि मुझको अल्लाह की तरफ से ऐसी इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं है। मगर उसके बाद भी लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम का पैगाम झुठला दिया। तो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को और उनके साथ जो कश्ती में सवार थे उनको बचा लिया और बाकी तमाम लोगों को डुबो दिया। ये कश्ती का जो वाक़या है वो डिटेल में आगे आएगा। अभी इस आयत में इतना कहा गया है कि जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में सवार थे उनको बचा लिया, और बाकी लोग जो हमारी आयतों को झुठलाते थे उन्हें डुबो दिया। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि और हमने नूह को अपनी कौम की तरफ भेजा कि तुमको डराए, अल्लाह की आयतें सुनाए कि अल्लाह की इबादत करो और किसी को माबूद ना ठहराओ, कि मैं तुम्हारे लिए एक दर्दनाक अजाब के दिन का खौफ रखता हूँ। तो उनकी कौम के जो सरदार थे, जो काफिर थे, वो कहने लगे, उन्होंने कहा कि हम तो तुमको अपने ही जैसा आदमी देखते हैं, तो कि तुम हमारे ही जैसे आदमी हो, और ये भी देखते हैं कि तुम्हारी पैरवी बहुत कम लोगों ने की है, ज़्यादा लोगों ने तुम्हें फॉलो भी नहीं किया है। और हम तुमको अपने ऊपर की फजीलत नहीं देखते हैं, बल्कि हम तुम्हें अपने से छोटा देखते हैं। मतलब ज़्यादा दर्जे वाला नहीं देखते हम तुमको अपने से, बल्कि अपने से छोटा देखते हैं और तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरी कौम, अगर मैं अल्लाह की तरफ से हिदायत पर हूँ तो मैं गुमराह कैसे हो सकता हूँ। और कहा कि ए मेरी कौम, मैं तुमसे इस पर कुछ इजरत नहीं मांगता हूँ, मेरा इजरत तो अल्लाह के हाथ में है और उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो फिर नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरी कौम, मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं, और ना मैं गैब इल्म जानता हूँ। गैब का इल्म नबी नहीं जानता, अल्लाह के तरफ से उनको वही होती है। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं और मैं गैब का इल्म जानता हूँ। तो काफिरों ने कहा कि ए नूह, तुम जिस दिन का वादा करते हो, जिस अजाब के दिन का वादा करते हो, उसको हम पर ले आओ। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, वो तो अल्लाह के हाथ में है, वो जब चाहेगा उसको ले आएगा। और तुम लोगों को मेरी नसीहत, मेरी बातें कुछ फ़ायदा नहीं देंगी अगर अल्लाह तुम्हें गुमराह करना चाहे। तो इसे ये भी मालूम होता है कि नबी अगर चाहे, पर अल्लाह अगर गुमराह करना चाहे तो कोई हिदायत नहीं दे सकता, और अगर अल्लाह हिदायत देना चाहे तो कोई गुमराह नहीं कर सकता, नबी भी नहीं। तो अगर मेरी हिदायत, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी हिदायत तुमको कुछ फ़ायदा नहीं देंगी अगर अल्लाह तुमको गुमराह करना चाहेगा तो।
تو یہ سارا واقعہ ہوا۔ اس واقعے کے بعد میں نوح علیہ السلام کو وحی آئی کہ اللہ کی طرف سے وہی آئی کہ تمہاری قوم سے اب اور لوگ مسلمان نہیں ہوں گے جتنے ہو چکے، تو تم ایک کام کرو، وہاں پر ایک کشتی بناؤ میرے حکم سے، اور کافروں کے بارے میں مجھ سے کچھ سوال نہیں کرنا، وہ سب ڈوب جائیں۔ تو اس کے بعد اللہ کے حکم سے نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا شروع کیا۔ تو جب کشتی بنانا شروع کیا اور ان کے قوم کے کافر سردار جو تھے وہاں سے گزرتے تو ان کے اوپر ہنستے تھے، تو نوح علیہ السلام نے کہا اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک دن ہم تم پر ہنسیں گے، جس طرح سے تم ہم پر ہنستے ہو، دیکھ لیں گے کہ عذاب کس کے اوپر آتا ہے۔ اور اس کے بعد جب اللہ کے حکم سے تنور ابلا آیت میں کہا گیا، تنور ابلا کا مطلب تنور کہتے ہیں کسی گرم چیز کو، نارمل بھاشا میں ہمارے پاس اوون کو تنور کہتے ہیں، لیکن اوون اس زمانے میں تو اوون نہیں تھا آبویسلی، تو کسی گرم چیز کو جس پر بھی چولہا پکایا جاتا تھا، لکڑی کا چولہا جو بھی تھا وہ ابلا اور اس میں سے پانی نکل آیا اور بارش ہونے لگی زوردار۔ تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے کہا کہ اپنے ساتھ ہر ایک جنس میں سے ہر ایک جوڑا لے لے، مطلب ہر جانور کا ایک جوڑا، ہر پرندے کا ایک جوڑا لے لے، اور تمام مسلمان جتنے بھی تھے تمہارے گھر والوں میں سب کو لے لے، اور سارے مسلمانوں کو لے کر اس کشتی میں سوار ہو جا۔ اور جب کشتی میں سوار ہو گئے تو نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ مت رہ۔ تو ان کے بیٹے نے کہا میں ابھی اس پہاڑ کی مدد لے لیتا ہوں، اس پہاڑ سے سہارا لے لیتا ہوں، یہ مجھے بچا لیں گا۔ تو نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج اللہ کے سوا کوئی نہیں بچا سکتا، اللہ کا عذاب آیا ہے آج۔ اور جب یہ باتیں چل رہی تھی کہ نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹے کے درمیان میں ایک موج آئی، اور ان کی اس موج مطلب ایک لہر آئی، لہر پانی کے ساتھ ان کے بیٹے کو ڈبو کر لے کر چلے گئی۔ تو اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اگر نبی چاہے بھی تو اپنی اولاد کو بھی ہدایت نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہیں چاہے۔ ہمارے پاس ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ نبی جو چاہے کر سکتا ہے، وہ ایسا بات ہوتی ہے، نبی اگر اپنے اولاد کو بھی نہیں ہدایت دے سکتا ہے اگر جب تک کہ اللہ تعالیٰ نہ چاہے۔ اور پھر جب عذاب ختم ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے زمین کو فرمایا کہ اپنے پانی کو نگل لے، اور آسمان کو کہا کہ تھم جا، ٹھہر جا، یعنی کہ بارش رک گئی اور زمین دھیرے دھیرے اپنے پانی کو نگلنے لگی۔ تو جب پانی ختم ہو گیا تو حضور نوح علیہ السلام کی کشتی جا کر ایک پہاڑ کے اوپر جا کر تھم گئی۔ وہ پہاڑ کا نام ہے کوہ جودی کہا جاتا ہے، اس پہاڑ کو ماؤنٹ جودی کہا جاتا ہے، کوہ جودی کے اوپر جا کر ٹھہر گئی۔ اور نوح علیہ السلام نے جب اللہ سے کہا کہ اے اللہ میرا بیٹا بھی تو میرے فیملی میں سے تھا، میرے پریوار میں سے تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تیرے پریوار میں سے نہ تھا، وہ بہت نافرمان تھا، اس کے بہت نافرمان حرکتیں تھے، تو تم اس چیز کی دعا مجھ سے مت کرو، اس چیز کے بارے میں مجھ سے مت مانگو جس کا تمہیں علم نہیں ہے۔ تو اس سے یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہر نبی کو بھی ہر چیز کا علم نہیں ہوتا۔ تو جب نبی نے کو یہ کہا گیا تو نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ارشاد فرمایا کہ مجھے پناہ چاہیے اس سے جس کہ میں اس چیز کا سوال کروں جس کا مجھے علم نہیں ہے۔ تو اس کے بعد نوح علیہ السلام اور تمام لوگ اس کشتی سے باہر آ گئے۔